बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 24 नवंबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, पिशावर एफसी हेड क्वार्टर के ऊपर खुदकुश हमला जो नाकाम बनाया गया, तो इसके बाद अब सूरत हाल मज़ीद अफ़गानिस्तान के लिए बिगड़ती हुई नज़र आ रही है और उस तमाम सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान की जानब से बेफिटिंग रिस्पॉन्स का आगाज़ भी कर दिया गया है। इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम तरीन तफसीलात हैं और पाकिस्तान की जानब से किस तरह से TTP की जो हाइड आउट्स थी, जो अफगान ठिकाने थे, इनके ऊपर क़यामत बर्पा करने के हवाले से तफसीलात सामने आ रही हैं। ये कुछ इंतहाई अहम तीन तफसीलात जो कुछ ऑपरेशन किए गए हैं, इसके बारे में आपको ईच एंड एवरीथिंग विद डिटेल आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। उम्मीद करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी समाप्त करेंगे। समाज के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, साथ साथ कमेंट्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन कराम, जिस तरह से अफगान सरजमीन से बरहा पाकिस्तान के ऊपर खुदकुश हमलों का एक नया सिलसिला शुरू किया गया है और बरहा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाइयों के नताइज अब आना शुरू हो चुके हैं और मुख्तलिफ किस्म के जो खुदकुश हमले थे वो नाकाम भी बनाए गए हैं। लेकिन आज जो पेशावर एफसी हेड क्वार्टर में एक खुदकुश हमला कोशिश इनकी जानब से की गई थी, मिलिटेंट्स की जानब से, तो उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी बहादुरी और जुर्रत के साथ सिक्योरिटी फोर्सेस ने न सिर्फ नाकाम बनाया बल्कि तमाम जो मिलिटेंट्स थे इनके उड़ाए जाने की तफसीलात भी सामने आई। लेकिन अब फर्दर इस हवाले से जो तफसीलात सामने आई हैं, इसमें एक बार फिर से जो अफगान सिटीजन हैं, ये जो खुदकुश हमला आवर थे वो अफगान सिटीजन निकले हैं। मतलब आप इस चीज़ को समझिए कि किस तरह से एक जानब जहाँ अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, तो वहीं ये कुछ अफगान बशिंदे जो TTP की इमा पर पाकिस्तान में मुख्तलिफ किस्म की ऐसी दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ सरअंजाम देते हुए नजर आ रहे हैं। अब पाकिस्तान ने मुकम्मल तौर पर इस पर अपनी जो तमाम पॉलिसीज थी वो बिल्कुल बदल के रख दी हैं और अब इनके लिए जीरो टॉलरेंस से भी आगे चीज़ें जो है वो आने वाले दिनों में आपको नजर आएंगी। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर बन्नों में जी पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज की जानब से अफगान जो TTP के ठिकाने थे इनके ऊपर मुख्तलिफ किस्म की ड्रोन स्ट्राइक के हवाले से तफसीलात सामने आई हैं और जहाँ एक जानब पाकिस्तान की जानब से ये ड्रोन स्ट्राइक की गई है जिसमें डजन के करीब बताया गया है जो मिलिटेंट थे इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। ऑन द अदर हैंड इस तमाम सूरत हाल के अंदर ये जो मुख्तलिफ ड्रोन स्ट्राइक की गई हैं, इसके अलावा जो ऑन द ग्राउंड सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुख्तलिफ ऑपरेशन किए हैं, भारत की जानब से भी मुख्तलिफ किस्म का प्रोपेगेंडा है, वो भी इस वीडियो में आपके सामने रख रहा है। लेकिन जल्दी से आपको बता दूं कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज की जानब से जो बनों में ऑपरेशन किए गए हैं वो इस हवाले से डिटेल जो है वो आपके लिए जानना इंतहाई आम है। बेसिकली इसके हवाले से द खैबर क्रॉनिक्स की एक रिपोर्ट सामने आ रही है। अब वो जो है इस हवाले से ये दावा करते हुए नजर आ रहे हैं कि बनों में जी सिक्योरिटी फोर्सेस की ने इंतहाई काबिलियत और महारत के साथ एक कार्रवाई की गई है और ये कार्रवाई पाकिस्तान की जानब से मुख्तलिफ किस्म की जो ड्रोन स्ट्राइक थी वो की गई और अफगान ये जो TTP थी तहरीक तालिबान पाकिस्तान, इनके ठिकानों के ऊपर जो प्रिसीजन स्ट्राइक थी वो की गई जिसके नतीजे में 25 के करीब जो मिलिटेंट्स हैं इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं। अब इस हवाले से बताया जा रहा है बेसिकली बनों का जो नरमी खेल इलाका है वहां पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने IBO इंटेलिजेंस बेस्ड मुख्तलिफ किस्म के ऑपरेशन किए जिन ऑपरेशन के दौरान 25 से जायद जो दहशतगर्द थे इनके हलाक होने की तफसीलात सामने आ रही हैं। साथ ही बताया यह भी जा रहा है कि ये जो कार्रवाई थी ये कई घंटों तक जारी रही जिसमें फोर्सेज ने इलाके का मुहासरा करके ये मिलिटेंट्स जो है जहां पर छुपे हुए थे उन जगह को घेर कर अपने जो है वो इसका मुहासरा किया और मुख्तलिफ किस्म की चाहे वो फिर ग्राउंड फोर्सेज ने ये कार्रवाइयां सर अंजाम दी और मुख्तलिफ जो ड्रोन्स का इस्तेमाल भी किया गया। इस तमाम सूरत हाल के अंदर 25 के करीब जो मिलिटेंट्स हैं इनके उड़ाए जाने की तफसीलात सामने आ रही हैं और ये भी बताया जा रहा है कि जो दहशतगर्दों के ठिकाने थे इनको भी निशाना बनाया गया है। और साथ ही जो तफसीलात फर्दर इस हवाले से बताई जा रही हैं उनके मुताबिक कि ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के कब्जे से भारी मिकदार में बारूदी मवाद, असलहा और गोला बारूद जो है वो भी बरामद किया गया है। इसके अलावा जो मारे जाने वाले मिलिटेंट्स थे इनमें अफगान शहरी जो है वो भी शामिल हैं, जबकि इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन ताहाल अभी भी जारी है और मजीद किसी जो खतरात हैं या अगर इन मिलिटेंट्स की मौजूदगी की इतलाआत मिल रही हैं तो इस पर भी जो ग्राउंड फोर्सेज हैं वो अभी तक भी उन इलाकों में मुख्तलिफ किस्म के ऑपरेशन जो है वो जारी रखे हुए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन कराम, इस तमाम सूरत हाल के अंदर अब ये जो नरमी खेल में मुख्तलिफ किस्म की जो बका खेल का इलाका जो बताया
بتایا جا رہا ہے جہاں پر جو مختلف قسم کی اسٹرائک کی گئی، اس کے علاوہ جو گراؤنڈ فورسز تھیں انہوں نے آپریشن کیا. اس تمام صورتحال کے اندر اس چیز کو سمجھیے کہ بیسیکلی یہ جو ملیٹنٹس تھے انہوں نے ایک جو اسکول تھے ان میں مختلف قسم کی اپنی ہائیڈ آؤٹس جو تھیں وہ بنائی ہوئی تھیں، اور انہوں نے بیسیکلی جو اسکول تھا اس کو اپنی ایک پناہ گاہ کے طور پر یہ استعمال کر رہے تھے، تاکہ اگر پاکستان کی جانب سے کوئی کارروائی جو ہے وہ کی جاتی ہے پاکستانی سیکورٹی فورسز کی جانب سے، تو اس پر چاہے وہ پھر افغانستان کے ان کے جو سرپرستی کرنے والے ہیں وہ ہوں، یا چاہے وہ پھر بھارت ہو، ان کی جانب سے اس تمام صورتحال کے اندر یہ جی ایک پروپیگنڈا کیا گیا کہ جی پاکستانی سیکورٹی فورسز کی جانب سے اسکول میں جو نہتے شہری تھے ان کو نشانہ بنایا گیا. حالانکہ اس حوالے سے آلریڈی جو سیکورٹیز رائے ہیں وہ اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ جو اسکول بتائے جا رہے ہیں یہ پچھلے 2 سال سے بالکل بند تھے، اور کسی قسم کی جو عام شہری تھے یا دیگر جو مطلب جو بچے ادھر پڑھتے تھے ان کو ان علاقوں میں جانے سے منع کیا ہوا تھا. تو اس تمام صورتحال کے اندر کیونکہ آلریڈی یہ ملیٹنٹ جو تھے انہوں نے وہاں پر اپنی ہائیڈ آؤٹس بنائی ہوئی تھی، اور وہاں سے مختلف قسم کے جو خود کش بمبار تھے، اس کے علاوہ جو دیگر ملیٹنٹ تھے یہ وہاں سے مختلف قسم کی کاروائیاں سر انجام دے رہے تھے. تو جیسے ہی پاکستانی سیکورٹی فورسز کے ساتھ اس حوالے سے انٹیلیجنس جو ہے وہ سیکورٹی فورسز کو ملی، تو اس کے بعد پھر جو مختلف قسم کی کاروائیاں تھیں وہ کی گئیں، چاہے وہ پہ ڈرون سٹرائک ہوں، اس کے علاوہ جو گراؤنڈ پہ آپریشن کیے گئے وہ تمام شامل تھے. بتانے کا ناظرین کرام اس تمام صورتحال میں مقصد یہ ہے کہ بھارت کی جانب سے ابھی بھی اس تمام سینیریو کو لے کر جو ہے وہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، یعنی ایک الگ تاثر دینے کے لیے، ایک الگ رنگ دینے کے لیے تمام قسم کی فالس اس کے علاوہ بیس لیس جو انفارمیشن ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے. حالانکہ جو ایکچوئل اس کے پیچھے وجوہات تھی وہ آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ جو اسکول بتائے جا رہے ہیں یہ بیسیکلی پچھلے 2 سال سے یہ اسکول بند تھے، اور یہاں پر جو ملیٹنٹ تھے انہوں نے اپنی پناہ گاہیں بنائی ہوئی تھیں. لیکن اس تمام صورتحال کے اندر الحمدللہ پاکستانی سیکورٹی فورسز نے بر وقت کارروائی کی ہے، کیونکہ آج جس طرح سے جو پشاور ایف سی کا ہیڈ کوارٹر تھا اس پر بھی ایک خودکش حملہ جو تھا وہ ناکام بنایا گیا. تو ان ملیٹنٹس نے جہاں پر یہ پناہ گاہیں بنائی ہوئی تھیں تو اسی طرح کے انہوں نے مزید حملے جو تھے وہ کرنے تھے. دوسری طرف اس تمام صورتحال کے اندر پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات کے حوالے سے جو آلریڈی دونوں ممالک کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے، اور افغان طالبان کی جو رجیم گورنمنٹ ہے وہ ان ٹی ٹی پی یعنی کہ تحریک طالبان پاکستان کے ملیٹنٹس کے خلاف کوئی خاص اقدامات کرتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. لیکن اب چیزیں جو ہے وہ مزید اس وقت اس چیز کو سمجھیے کہ تشویشناک ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. یکے بعد دیگرے جو اٹیمپٹس کیے جا رہے ہیں، اب اسلام آباد میں ایک انتہائی ایک اہم بڑی جو میٹنگز ہے اس کے حوالے سے بھی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، اور اب چیزیں جو ہے وہ پاکستان اپنے ہاتھ میں لے کر کچھ بڑے اقدامات کرنے کے حوالے سے جو تفصیلات ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. لیکن فردر چونکہ ابھی کچھ سیکیورٹی کنسرن کو لے کر ایسی جو تفصیلات ہیں وہ میرے پاس موجود بھی ہیں، لیکن ابھی وہ ریویل کرنا جو ہے وہ بہتر نہیں ہوگا، کیونکہ جب تک کوئی افیشیل سورسز اس بارے میں یا کوئی چیزیں سامنے نہیں لاتی تو تب تک یہ چیزیں جو ہے وہ ڈسکلوز ہی رہنی چاہیے. مختلف قسم کی جو یہ ڈرون سٹرائک کی گئی ہیں یہ الحمدللہ بڑی کامیاب سٹرائک تھی، جس میں جو پاکستان کی ملٹری کی جانب سے سٹرائک کی گئی اس میں 25 کے قریب جو دہشت گرد تھے وہ اڑائے گئے. بہرحال یہ تمام تر تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن اس کو لازمی آن کر لیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا جو ہے وہ مت بھولیے گا. مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے. پاکستان زندہ باد.